बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजारत दाखिला की तरफ से इमरान खान को तंबीह की गई है कि 26 नवंबर को उन पर जब वो लॉन्ग मार्च की क़यादत करते हुए रावलपिंडी में होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे, उन पर जानलेवा हमला हो सकता है, उनको मारने की कोशिश की जा सकती है। तो तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से इसको मजाक बनाया गया है। बाकी लोग भी हो सकता है कि इसको मजाक समझते हों और इमरान खान को इस लॉन्ग मार्च से दूर करने की वजारत दाखिला की कोशिश करार दे रहे हों, ख्वाहिश करार दे रहे हों या फिर साजिश करार दे रहे हों। वजारत दाखिला की तरफ से ये बात किस बुनियाद पर की गई है वो वजारत दाखिला जानती होगी। पहले ही वजारत दाखिला की तरफ से हुकूमतों की तरफ से ऐसे थ्रेट्स जारी होते रहे हैं, खसूसी तौर पर ऐसे मौके पर जब हुकूमत ने अपोजिशन को मुजाहरों से रोकना हो, अपोजिशन को जलसों से रोकना हो, अपोजिशन को एहतजाज से रोकना हो। लेकिन इस बार मामला कुछ और है। इमरान खान की जान लेने की पूरी कोशिश की गई। इमरान खान अब भी खतरे में है। कहा जाता है कि इमरान खान को कुछ हुआ तो लोग पूरे मुल्क में आग लगा देंगे, पूरे मुल्क को जला देंगे, जलाओ करेंगे, घेराव करेंगे, पाकिस्तान में एक तूफान उठाएगा, पाकिस्तान में कोई भी महफूज नहीं होगा। लोग उन लोगों को घरों में घुसकर मारेंगे जो इमरान खान पर हमला करने की कोशिश करेंगे। यहाँ खून की नदियाँ बह जाएंगी। इमरान खान के मुखालफिन जहाँ भी होंगे बिल्कुल महफूज नहीं होंगे। नाजरीन, ये सारा कुछ होगा। जज्बाती लोग बहुत कुछ कर सकते हैं, इससे भी आगे जा सकते हैं, लेकिन फिर क्या होगा? कितने लोगों को मार दिया जाएगा और फिर कितना जलाव होगा, कितना घेराव होगा, कितनी खून की नदियाँ बहेंगी, ये भी आप देख लें। और ये सिलसिला कब तक चलेगा? इमरान खान को खुदा न खास्ता अगर कुछ हो जाता है तो उसका रद्द अमल कब तक जारी रहेगा? 1 महीना, 2 महीने, 6 महीने, 1 साल, 2 साल, क़यामत तक तो जारी नहीं रह सकता। कुछ ही अरसे के बाद क्या होगा? खुदा न खास्ता इमरान खान को एलिमिनेट कर दिया जाता है तो कुछ अरसे के बाद ये पार्टी इमरान खान के बगैर टूट जाएगी, पार्टी धड़ों में तकसीम हो जाएगी। तहरीक इस्तिकलाल कहाँ है? बहुत बड़ी पार्टी थी, बड़ी मजबूत पार्टी थी। इस पार्टी ने पाकिस्तान को बेहतरीन लीडरशिप दी है। पाकिस्तान के बड़े बड़े लीडरों का नाम लें, उनमें से अक्सर ऐसे हैं जिन्होंने असगर खान की तहरीक इस्तिकलाल से अपना सफ़र शुरू किया था और फिर वो सियासत में आसमान के दरख्शिंदा सितारे साबित हुए। तहरीक इस्तिकलाल कहाँ है? तहरीक इस्तिकलाल डूबती डूबती बहुत नीचे चली गई थी और फिर असगर खान साहब ने इस तहरीक इस्तिकलाल को तहरीक इंसाफ में जम कर दिया था। ये अलग बात है कि इसके एक हिस्से की क़यादत आज रहमत वर्दक साहब कर रहे हैं। इमरान खान को खुदा न खास्ता अगर एलिमिनेट कर दिया जाता है तो फिर तहरीक इंसाफ का अंजाम क्या होगा? कुछ ही अरसे के बाद तहरीक इंसाफ टूट जाएगी, टुकड़ों में बट जाएगी और असल तहरीक इंसाफ का कहीं पे वजूद नज़र नहीं आएगा। अगर आएगा भी तो इसकी हैसियत क्या होगी? इसकी हैसियत वही होगी जो PDM में शामिल आज कई पार्टियों की है। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी, इसके अलावा जितनी पार्टियां हैं वो बिल्कुल छोटी छोटी पार्टियां हैं। तहरीक इंसाफ भी ऐसी ही एक पार्टी बनकर रह जाएगी। इमरान खान को हर सूरत अपनी ज़िंदगी को बचाना है। इमरान खान को कई लोगों की तरफ से, उनके बही खामों की तरफ से ये मशवरा दिया गया है कि खान साहब, आपने लॉन्ग मार्च की क़यादत करनी है तो आपका कंटेनर वो बम प्रूफ होना चाहिए। बम प्रूफ कंटेनर बन गया, बिल्कुल बन गया, बना लिया जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन ये बम प्रूफ कंटेनर टैंक जितना मजबूत नहीं हो सकता। टैंक को आपने देखा कि गोले लगने से किस तरीके से वो हवा में बिखरते हुए नज़र आते हैं, किस तरीके से टैंकों के चीथड़े उड़ जाते हैं। उन पर उसी ताकत का बम इस्तेमाल किया जाता है जिससे उसको तबाह करना मकसूद हो। इसी तरीके से इमरान खान का कंटेनर, जो इमरान खान के दुश्मन हैं, उनके लिए उसको उड़ा के रख देना कतई तौर पर मुश्किल नहीं है। बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करने के लिए 18 अक्टूबर 2007 को बेनज़ीर भुट्टो कराची वाले हमले में बच गई थी, लेकिन उसके 1-2 महीने के बाद उन पर जो हमला हुआ था
اس کی پلاننگ فول پروف کی گئی تھی. اگر بے نظیر بھٹو پسٹل کی گولی سے بچ جاتی تو اس کے لیے پھر انہوں نے خود کش بمبار وہاں پہ ڈپلائی کیے ہوئے تھے، اور اس کے علاوہ چھتوں پر بھی سنائپر بٹھائے گئے تھے. بے نظیر کے بچ نکلنے کا کوئی امکان نہیں چھوڑا گیا تھا، کوئی راستہ نہیں چھوڑا گیا تھا. اسی طریقے سے عمران خان کو ایلیمینیٹ کرنے والے، ان کو مارنے والے بڑے تیز ہیں، بہت چالاک ہیں. وہ بھی اسی طرح سے فول پروف قسم کی پلاننگ کریں گے جس میں کوئی جھول نہیں ہوگا، کوئی سکم نہیں ہوگا. عمران خان بم پروف کنٹینر میں ہوں گے. ان لوگوں کے لیے بم پروف کنٹینر کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اہمیت نہیں ہے. عمران خان یقینی طور پر راولپنڈی جائیں گے تو اپنی گاڑی پر نہیں جائیں گے، گاڑی پر جائیں گے تو ان کے لیے یقینی طور پر خطرات ہوں گے. عمران خان عام پرواز کے ذریعے یا خصوصی پرواز کے ذریعے راولپنڈی جائیں گے، اور اس کے بعد پھر عمران خان کی طرف سے ہیلی کاپٹر کی لینڈ کی اجازت بھی طلب کی گئی ہے. عمران خان لاہور سے بائی راولپنڈی جائیں گے تو ان کا جہاز کتنا محفوظ ہوگا. ہومی جہانگیر بھابھا بھارت کے ایٹمی پروگرام کے بانی تھے. ان کو 1964 میں اس وقت ہلاک کر دیا گیا جب جنیوا سے وہ واپس انڈیا آ رہے تھے. ان کے جہاز کو ہٹ کیا گیا. امریکہ کے لیے بھارت کا ایٹمی پروگرام ابتدائی دنوں میں اسی طرح سے قابل قبول نہیں تھا جس طریقے سے پاکستان کا ایٹمی پروگرام اس کے لیے قابل قبول نہیں ہے. بات ہم کر رہے تھے ہومی جہانگیر بھابھا کے جہاز کی تباہی کی، اور پھر یہاں پہ کیا ہوا؟ لیاقت علی خان کی انکوائری رپورٹ لے جانے والے جہاز کو بھی ہٹ کیا گیا. رپورٹ کو نابود کرنا مقصود تھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک جہاز کو تباہ کر دیا گیا، عملے کی بھی جان لے لی گئی. اور پھر پاکستان میں جنرل محمد ضیاء الحق سے مضبوط اور طاقتور کوئی اور شخص نہیں ہو سکتا. ان کے جہاز کو بھی ان کی جان لینے کے لیے 30 ان کے ساتھ پاکستان فوج کے اعلیٰ افسر تھے، 2 امریکی تھے. ان کو جنرل ضیاء الحق کے ساتھ اڑا کے رکھ دیا گیا. تو عمران خان کی جان لینے والے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. لہذا عمران خان اگر فضائی سفر کو محفوظ سمجھتے ہیں تو یہ ان کی خام خیالی ہے. اور پھر آگے جا کر انہوں نے ہیلی کاپٹر میں بھی سفر کرنا ہے. ہیلی کاپٹر میں یہ پہلے بھی سفر کرتے رہے ہیں. عمران خان سے زیادہ بہتر اور کوئی نہیں جانتا کہ عمران خان جن ہیلی کاپٹرز میں سفر کرتے رہے ہیں ان کے ساتھ کیا گزرتی رہی ہے. عمران خان کو اپنی حفاظت اپنے لیے کرنی ہے، قوم کے لیے کرنی ہے، پاکستان کے لیے کرنی ہے، اپنے چاہنے والوں کے لیے کرنی ہے. یہ دھرنے، یہ مظاہرے، یہ لانگ مارچ، یہ سارا کچھ یہ ہوتا رہے گا، لیکن فوری طور پر عمران خان کی جان کی حفاظت کی ضرورت ہے. عمران خان کی جان کی حفاظت عمران خان سے زیادہ اور کوئی نہیں کر سکتا. عمران خان بڑے بہادر ہیں، لیکن ایسی بہادری کی کوئی ضرورت نہیں ہے جس میں احمقانہ پن ہو، جس میں جان جاتی ہوئی نظر آ رہی ہو. یہ لوگ عمران خان کی جان لینے پر تلے ہوئے ہیں. کون لوگ ہیں؟ عمران خان اس حوالے سے خود بتا چکے ہیں، یہ بڑے طاقتور لوگ ہیں. کتنے عرصے کے لیے ہیں؟ دنیا میں کوئی بھی تا قیامت طاقتور نہیں رہتا، تا قیامت کوئی بھی عروج پر نہیں رہتا. عمران خان کو بس تھوڑے دنوں کا انتظار کر لینا چاہیے. یہ مت سمجھیں کہ یہ وزارت داخلہ کی طرف سے کہا گیا ہے. عمران خان کی جان کو واقعی خطرہ ہے. وزارت داخلہ کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ یہ روایتی سٹنٹ ہو اور اس میں کوئی صداقت نہ ہو، لیکن باقی جو ہم نے بات کی ہے اس کو دیکھا جائے تو عمران خان کی جان کو واقعی خطرات نظر آتے ہیں. تو عمران خان اپنے لانگ مارچ کو، اپنے احتجاج کو، اپنے دھرنے کو اس حساب سے مینج کریں کہ ان کی جان محفوظ رہے. ناظرین اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.